बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे हम बात करने जा रहे हैं और ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है और इसी वजह से ये इतना टेक्निकल पॉइंट है कि अक्सर लोग ला इल्मी की वजह से इसमें ट्रैप भी हो जाते हैं और अपनी बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट जो है ना वो स्टक करवा लेते हैं, फंसवा लेते हैं। वो क्वेश्चन क्या है? वो क्वेश्चन ये है कि क्या रजिस्ट्री इंतकाल वाली जगह खरीदनी चाहिए या नहीं खरीदनी चाहिए। एक तो क्वेश्चन मैं आज ये कवर करूंगा। दूसरे नंबर पे, क्या रजिस्ट्री इंतकाल का मतलब ये है कि एलडीए अप्रूवल भी हो गई है, या अगर आप फैसलाबाद में है तो एफडीए आ जाता है, अगर आप किसी और सिटी में है तो मुल्तान में है तो एमडीए वगैरह आ जाता है, आरडीए आ जाता है रावलपिंडी का। तो क्या रेलिवेंट अथॉरिटी की अप्रूवल की फिर कोई जरूरत नहीं रहती अगर रजिस्ट्री इंतकाल वाली जगह हो। और इसके अलावा तीसरे नंबर पे कहां पे आपने रजिस्ट्री इंतकाल वाली जगह नहीं खरीदनी, और चौथे नंबर पे कहां पे आप रजिस्ट्री इंतकाल वाली जगह खरीद सकते हैं अगर वो अप्रूवल नहीं भी एलडीए की फिर भी आप खरीद सकते हैं। तो ये कुछ चीजें आज के व्लॉग में मैं आपको बताने जा रहा हूं। सबसे पहली चीज आप ये समझ लें कि रजिस्ट्री का कॉन्सेप्ट क्या है। मिसाल के तौर पे मेरे पास जो है ना 1 किनाल जमीन मौजूद है, मिसाल के तौर पे। अब मैंने वो 4 बंदों को जो है ना बना के दे दी है, रजिस्ट्री बनवा के दे दी है कि जनाब इस 1 किनाल में से 5 मरले इस मिस्टर ए के हैं, 5 मरले मिस्टर बी, 5 मरले मिस्टर सी, 5 मरले मिस्टर डी के हैं। ठीक है, 5-5 मरले मैंने 4 बंदों को बेच दिया है। अपना 1 किनाल मैंने इस तरह 4 बंदों में डिवाइड कर दिया। ठीक है, ये होगी है रजिस्ट्री। अब क्या ये सेफ हो गया काम? नहीं, ये सेफ नहीं हुआ। इसके बाद क्या होता है कि रजिस्ट्री के बाद आपने इंतकाल करवाना होता है, यानी कि ट्रांसफर करवाना होता है प्रॉपर्टी का। क्या इतना काफी है? ट्रांसफर के बाद अगला स्टेप आपने करवाना होता है। अब आपने रजिस्ट्री करवा ली कि जी 5 मरले मेरे नाम पे हो गए, अब जी उसका इंतकाल हो गया। अब उसके बाद क्या आप प्लॉट लेके छोड़ दो, 2 साल जाके ना पूछो तो क्या होगा? आपके प्लॉट पे कब्जा हो जाएगा। कब्जा कैसे हो जाएगा कि जनाब उसने 4 बंदों को जमीन दी थी और आपको बताया था ये वाला प्लॉट आपका है। आपने कहा ठीक हो गया, मैंने बिलीव कर दिया ये मेरा प्लॉट है। लेकिन आप 2 साल के बाद जब जाओगे तो वहां पे किसी और ने घर बनाया हुआ होगा। अब आप कहोगे जनाब ये तो प्लॉट मुझे दिया था, तो ऐसा नहीं है। उसने पूरे 1 किनाल में से 5 मरले आपका दिया था, ये नहीं बताया था कि कौन सा वाला 5 मरले आपका है। तो इसलिए आपने उसी वक्त उसका पोजेशन लेना होता है, कब्जा लेना होता है। ठीक है कि जी ये मुझे, अगर ये मिसाल के तौर पे ये वाला 5 मरले है, ये मेरा, मैंने उसकी 4 दीवारी करनी है, उसका पोजेशन ले लेना है, ताकि वहां पे अगले को, आने वाले को पता हो कि ये ऑलरेडी किसी और को मिल चुका है। वो वहां पे क्योंकि जब एक और बंदे को रजिस्ट्री कोई बेचेगा, वो ऑनर जो है किसी और को भी अगर बेचता है तो वो उसके पास भी ओरिजिनल रजिस्ट्री होगी, आपके पास भी ओरिजिनल रजिस्ट्री होगी। लेकिन जो अपनी 4 दीवारी कर देगा, जो उस जगह का कब्जा ले लेगा, वो ऑनर होगा। ठीक है, तो इस तरह के बहुत ज्यादा इश्यूज होते हैं लोगों के साथ। वो ये समझते हैं कि भाई रजिस्ट्री करवा ली है, इंतकाल हो गया, बस इतना काफी है। उसके बाद आपने अपनी कब्जा भी लेना होता है, 4 दीवारी कम से कम आपको ये करनी चाहिए। तो ये एक ऐसा पॉइंट है जो लोगों को नहीं पता होता। अच्छा, दूसरा पॉइंट ये कि अगर रजिस्ट्री इंतकाल वाली कोई जगह है तो क्या एलडीए अप्रूवल की जरूरत नहीं होती। 2 चीजें आपको मैं बताता हूं। रजिस्ट्री इंतकाल सिर्फ ये बता रही है कि ये वाली जमीन में से इतने हिस्से का ये बंदा मालिक बन गया, ठीक हो गया। अब वो एग्रीकल्चरल लैंड भी हो सकती है। मिसाल के तौर पे ज़रूरी जमीनें लोगों के पास है, उन्होंने काट के 100 लोगों को बेच दी है। अब वो एग्रीकल्चरल लैंड है, वो हाउसिंग सोसाइटी के लिए या रेजिडेंशियल या कमर्शियल एक्टिविटीज के लिए वो लैंड नहीं है। अब इस चीज की अप्रूवल किसने देनी है? जो भी रेलिवेंट अथॉरिटी होगी, जैसे हमारे लाहौर में एलडी है, उसने अप्रूवल देनी है कि ये जो जमीन है इसके ऊपर घर भी बन सकते हैं या इसके ऊपर कमर्शियल एक्टिविटी हो सकती है। ये अप्रूवल देनी है एलडीए ने। अगर एलडीए अप्रूवल नहीं देगा तो वहां पे ये एक्टिविटीज नहीं हो सकती। अगर कोई ये एक्टिविटीज वहां पे करता है तो एलडीए की अप्रूवल नहीं है, किसी ने वहां पे कमर्शियल बना के बेच दिया, रेजिडेंशियल बना के बेच दिया, तो एलडीए जो है वो आके उसको गिरा सकता है। उस पे लीगली कोई बाउंडिंग नहीं है। क्यों? आपने जो है ना कानून की खिलाफ वर्जी की है। अब आप कहोगे जनाब मेरे पास रजिस्ट्री इंतकाल है। बेशक आपके पास रजिस्ट्री इंतकाल है, लेकिन वो किस पर्पस के लिए जमीन यूज होगी वो इसमें क्लियर नहीं। वो एग्रीकल्चर थी, आप यहां एग्रीकल्चर बेशक कर दो, वो उसकी इजाजत होगी आपको, लेकिन आपने वहां बना लिया घर या वहां बना लिया आपने शॉप, उसकी अभी एलडीए से अप्रूवल नहीं मिली थी। ये एक अलग चीज है। लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। अक्सर हाउसिंग सोसाइटीज ये जो है ना झांसा देके लोगों को महंगे प्लॉट बेचनी है कि जनाब रजिस्ट्री इंतकाल वाली जगह हमारे पास। इससे ना लोग ये इंश्योर हो जाते हैं
کہ جناب اگر یہ رجسٹری انتقال کروا کے دے رہے ہیں اس کے مطلب ہے کہ جو اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ ان کے پاس لینڈ موجود نہیں ہے، اس کا مطلب لینڈ تو ان کے پاس موجود ہے نا، تبھی تو یہ ہمیں رجسٹری انتقال کروا کے دے رہے ہیں. یا ٹھیک ہے لینڈ ان کے پاس موجود ہے، آپ کو وہ 5 مرلے کا لیٹر بھی بنا کے دے دیں گے، لیکن وہ 5 مرلے کون سی جگہ پہ آپ کے ہیں، کیا وہاں گھر بن سکتا ہے نہیں بن سکتا ہے، یہ گارنٹی نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، کون سا ایسا ایریا سیف ہوتا ہے جہاں پہ آپ رجسٹری انتقال والا پلاٹ لے لیتے ہو، وہ ہوتی ہے لینڈ سب ڈویژن. کوئی محلہ بنا ہوتا ہے یا گورنمنٹ کی آلریڈی کوئی اسکیم بنی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہی بالکل کسی بندے کی 1 ایکڑ 2 ایکڑ 10 ایکڑ کوئی زمین آ جاتی ہے، وہ کیا کرتا ہے وہاں پہ اپنی کٹنگز نکالتا ہے، پلاٹنگ کرتا ہے، سڑکیں نکالتا ہے، سیوریج اور یہ ساری چیزیں کرتا ہے اور وہ لوگوں کو بیچ دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ جو لینڈ سب ڈویژن ہوتی ہے نا، ان کا سین اور ہوتا ہے، یہ الٹیمیٹلی اپروو ہو جاتی ہیں جب بھی الیکشنز وغیرہ آتے ہیں. تو جس نے بھی اس علاقے سے ایم پی ایم این اے جو بھی جس نے بھی الیکشن لڑنا ہوتا ہے وہ ان کی اپروولز وغیرہ کروا دیتا ہے، وہاں بجلی بھی آ جاتی ہے، وہاں سیوریج کا کنیکشن بھی سارے ہو جاتے ہیں، گلیاں اور سڑکیں وغیرہ یہ چیزیں بھی بن جاتی ہیں. تو لینڈ سب ڈویژن جو ہوتی ہیں نا وہ سیف ہو جاتی ہیں، پھر کچھ ٹائم لگتا ہے لیکن سیف ہو جاتی ہیں. تو آپ نے اگر انویسٹ کرنا ہے تو ایسی لینڈ سب ڈویژن میں جانا ہے کہ جہاں پہ آپ کو یہاں پہ نا 2 مرلے 2.5 3 مرلے چھوٹے پلاٹس بھی آپ کو مل جائیں گے تو اور مناسب قیمت میں بھی مل جائیں گے. تو آپ نے دیکھنا ہے کہ گلیاں اور سڑکیں وہاں پہ ہیں، دوسرے نمبر پہ بجلی آ گئی ہے، تیسرے نمبر پہ سیوریج. یہ 3 چیزیں آپ نے لازمی کرنی ہیں. اگر کہیں پہ بھی ایسی چیز موجود ہے اور اس کی بھی ایل ڈی اپروول نہیں ہوئی لیکن رجسٹری انتقال ہو رہا ہے تو آپ وہاں پہ لے سکتے ہو، وہ قدرے سیف ہے اور وہاں پہ آلریڈی گھر وغیرہ موجود ہونے چاہیے. ایسے نہیں کہ آپ اکیلے ہی بندے ہو جس نے وہاں گھر بنانا ہو، آلریڈی وہاں گھر وغیرہ موجود ہو تو آپ وہاں پہ جو ہے آرام سے جو ہے نا فوراً پلاٹ پکڑیں 2 مرلے کا 3 مرلے کا اور وہاں پہ اپنے کم سے کم 4 دیواری کریں یا کم سے کم جو ایرے وغیرہ ہیں ان کی آپ فیلنگ وغیرہ کروائیں اور اگر پیسے ہیں تو ان کی کنسٹرکشن بھی کروا لیں. اچھا دوسرے نمبر پہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز آپ کو یہ لارے دے رہی ہیں کہ جناب یہ ہمارے پاس لینڈ موجود ہے، رجسٹری انتقال آپ کو کروا کے دیں گے، آپ نے تب تک وہاں کوئی چیز نہیں خریدنی جب تک وہاں پہ ڈیولپمنٹ کمپلیٹ نہ ہو، پوری وہاں پہ سڑکیں موجود ہوں، روڈز موجود ہوں، انہوں نے بجلی کا انتظام کر دیا ہو، سیوریج بچھا دی ہو، لوگوں نے گھر بنانے شروع کر دیے ہوں. تو چلیں پھر تو کسی حد تک بات سوسائٹیز کی سمجھ آتی ہے. لیکن اگر وہ بتا رہے ہیں کہ یہ ساری زمین ہماری ہے اور یہ آپ کو ہم جی یہ ساری رجسٹری بھی کروا کے دے رہے ہیں، آپ نے کبھی بھی نہیں جانا. کیوں ہوگا کیا کہ وہ اگر اس نے ڈیولپمنٹ نہ کی، 5 مرلے کا پلاٹ تو آپ کو دے دیا اس نے کاغذوں میں، رجسٹری کروا دی، لیکن اگر وہ ڈیولپمنٹ ہی نہیں کر کے دیتا وہاں سڑکیں ہی نہیں بنتی، وہاں پہ بجلی نہیں آتی، وہاں سیوری نہیں آتی، تو آپ کا سارا پیسہ سٹک ہو جائے گا. نہ آپ خود گھر بنا پاؤ گے، نہ آپ یہ پراپرٹی کسی کو بیچ پاؤ گے. وہ جتنے میں پیسہ ہوگا سارا آپ کا سمجھے وہ ضائع ہو جائے گا. اور بڑے لوگوں کے ساتھ یہ مسئلے ہوئے کہ انہوں نے اس چیز کو سکیور سمجھا کہ بس رجسٹری انتقال ہے، کل کو یہ ڈیولپمنٹ کر کے ہمیں دے دیں گے تو یہ ہماری زمین تو بن گئی ہے نا یہاں پہ، لیکن وہ آپ کو نہیں پتا کہ وہ زمین کہاں پہ ہے کہاں پہ نہیں ہے، ڈیولپمنٹ کوئی چکر ہی نہیں ہے، تو آپ کا سارا پیسہ وہ ضائع ہو جائے گا. تو یہ چیز آپ نے میرا خیال ہے دونوں چیزیں میں نے اس میں ٹیکنیکلی بتا دی ہیں کہاں پہ لینی چاہیے اور کہاں پہ نہیں لینی چاہیے. تو یہ آپ نے سمجھ کے کرنی ہے اور رجسٹری انتقال کے کانسیپٹ کو آپ نے ایل ڈی اپروول سے جو ہے نا کنفیوز نہیں کرنا، 2 الگ چیزیں ہیں یہ. ٹھیک ہے. اور دونوں چیزیں میں نے بتا دی ہیں کون سی سیف ہے کون سی نہیں. اگر اس کے علاوہ آپ کو کوئی مزید پوائنٹ پتا ہے تو وہ نیچے کمنٹ باکس میں لازمی بتائیے. شاید آپ کے کسی پوائنٹ کی وجہ سے، کسی آپ کے علم کی وجہ سے کسی اور بندے کے علم میں اضافہ ہو جائے اور وہ کسی فراڈ یا دھوکے سے بچ جائے یا اس کا پیسہ ضائع ہونے سے بچ جائے. امید ہے ویڈیو پسند آئی ہوگی. کمنٹ میں لازمی بتائیے گا اور ہمارا ڈسکرپشن کے اندر واٹس ایپ جو انویسٹر گروپ کے لنکس آ رہے ہیں وہ آپ لازمی جوائن کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.